बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुलाकात हमारी हुई है बड़ी डिटेल्ड और इसकी केस की मैं इंतज़ार से कहूँगा। मैं आपसे 5 मिनट बात कर लूँ पहले, वो आपको डिटेल जो है वो बताएंगे। ये जो मुकदमा है इसकी असल तारीख पहले से फिक्स शुदा थी। आज क्या हुआ वो आपको इंतज़ार बताएंगे, लेकिन 2 बातें आप जहन में रख लें। ये वो मुकदमा है जो कोई मुकदमा नहीं है, सारी सियासत है। और इन मुकदमात की जितनी सीरीज आप एक सिरे से पकड़ के दूसरे सिरे तक चले जाएं, वो इमरान खान को इलेक्शन से बाहर रखने की साजिश है, जिसको पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और पाकिस्तान का वोटर मुस्तरद कर चुका है पहले ही। दूसरा जो इशू है वो ये है कि आज मैंने नैब को एक तजवीज़ दी। वहाँ पे उनके जो प्रोसिक्यूटर साहब थे, वो उनको मैंने कहा कि जी आप कहते हैं कि केस हम जल्दी फैसला करना चाहते हैं, तो एक लेवल प्लेइंग फील्ड आजकल बड़ा मशहूर है ना, मीडिया पे भी है, कौम में भी है। तो मैंने कहा कि एक हल्का सा लेवल प्लेइंग फील्ड आप इमरान खान को भी दे दें। आपने जो बयान शाराए दस्तूर पे खड़े होकर नवाज शरीफ के लिए दिया है, केस तो 1 सेकंड में ख़त्म हो जाएगा। वहाँ आपने कहा हम केस विड्रॉ करते हैं, यहाँ भी कह दें आप विड्रॉ करें। आपको पता ही है ये सारा झूठ है। जो असल इशू है वो 3 तरह से आप उसको ज़रा देखिएगा। पहला इशू ये है कि इस वक्त इलेक्शन से भागने की कोशिशें की जा रही हैं। आपको मालूम है कौन लोग हैं जिनको अदालतों में पिटीशनें दाखिल करने के लिए कौन कौन सी सियासी पार्टियां जो वो भाग रही हैं। नवाज शरीफ आया था, प्रोजेक्ट नवाज शरीफ नाकाम हो गया। प्रोजेक्ट नवाज शरीफ नाकाम होने से पहले प्रोजेक्ट शहबाज शरीफ नाकाम हुआ, और उससे पहले जो उन्होंने अपनी तरफ से इंतखाबी मुहिम के लिए खातून जिसके पास उनके अपने कहने के मुताबिक सबकी वीडियोज़ हैं, ऑडियोज़ हैं, वो भी सारी नाकाम हो गई। उस नाकामी के बाद अब जो पाकिस्तान का वोटर है उसने एक डिसीजन किया। ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान का डिसीजन नहीं है, ये पाकिस्तान के वोटर का डिसीजन ये है कि वोट को इस दफा हम इज्जत देंगे। नवाज शरीफ तो झूठे वादे करता रहे, हम इज्जत देंगे वोटर। और एक लैंडस्लाइड विक्ट्री यकतरफा इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये इलेक्शन है, इसमें इमरान खान की कामयाबी है। इमरान खान का जो कसूर है वो ये है, आपने एक इंटरव्यू देखा होगा कि वो चीलों को उसके घर से 1.25 किलो गोश्त फेंका गया। यहां 20 अरब रुपए का केस माफ करवा के शहबाज शरीफ घर चला गया है। वो कहते हैं वो साफ सुथरा आदमी है, और जिसने कोई 20 रुपए वाला गोश्त फेंका या 1020 वाला गोश्त फेंका वो अंदर बैठा हुआ है। ये जितने भी ड्रामे किए जा रहे हैं इनका मकसद किरदार कुशी की नाकाम कोशिश है, इसलिए कि इस तरह की किरदार कुशी करने वाले वही हैं जिन्होंने इससे पहले बीबी की तस्वीरें फेंक के किरदार कुशी करने की कोशिश की थी, और उनके जो बड़े थे उन्होंने मोहतरमा फातिमा जना के इलेक्शन में जो कुछ कहा हुआ है गुजरांवाले में, वो भी रिकॉर्ड के ऊपर है। जो दूसरा पहलू है इसका वो ये है कि इमरान खान साहब ने आज हिदायत जारी की हैं कि हर सीट इलेक्शन लड़ेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। हम भरपूर तरीके से इलेक्शन में जाएंगे, और साथ ही उन्होंने जो स्ट्रेटजी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बनाई थी कि किस तरह से हमने कब उम्मीदवार, कैसे हमारे उम्मीदवार सामने आएंगे, उस स्ट्रेटजी को उन्होंने अप्रूव किया है। दूसरी उन्होंने वोटर्स के नाम पैगाम जो दिया है वो 3 नुक्तों पे मुश्तमिल है। पहला नुक्ता उसका ये है कि ये हकीकी आज़ादी की जंग है, इसको आप 8 फरवरी ना समझें, ये इलेक्शन ना समझें, ये हम मुसलसल गुलामी जो करते चले आ रहे हैं एलीट माफियाज की, उस गुलामी से निकालने के लिए जिद्दोजहद है। और जो तीसरी बात है, दूसरी बात है इसकी, वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। वो ये है कि लोगों को समझ नहीं आ रही कि इस जो बिल्डिंग है आपके सामने और हमारे पीछे, इस बिल्डिंग को हम क्या कहें? इसको हम दारुल इंसाफ कहें, इसको हम जुडिशल कॉम्प्लेक्स कहें, इस बिल्डिंग में आम अदालत भी इधर ही आती है, इस बिल्डिंग में रिमांड होता है, इस बिल्डिंग में जिस्मानी रिमांड होता है, इस बिल्डिंग में तारीख पड़ती है, इस बिल्डिंग में जो जुडिशल रिमांड के अलावा जो FIA है उसका रिमांड होता है, इस बिल्डिंग में नैब का रिमांड होता है। ये पूरा पाकिस्तान उठा के यहां इस बिल्डिंग के अंदर बंद कर दिया गया। लोग परेशान हो गए हैं कि कैदी इमरान खान है या पूरा निजाम कैदी हो गया है। यहाँ जो क्रिमिनल डिस्पेंसेशन जस्टिस का निजाम है वो पूरा। और उसके साथ ही इलेक्शन कमीशन को मैं बताना चाहता हूं कि इलेक्शन कमीशन साहब, सुप्रीम कोर्ट ने आपके लिए एक पैगाम दिया हुआ है
ایک سے زیادہ ججمنٹ میں. سپریم کورٹ کا پیغام یہ ہے کہ نہ آپ عدالت ہیں نہ آپ ٹریبونل ہیں، نہ آپ عدالت ہیں نہ آپ ٹریبونل ہیں. اس لیے آپ کس طرح سے اٹھ کے الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک آئینی ادارہ ہے، وہ اٹھ کے کہتا ہے میں جیل میں بھی عمران خان کے لیے جانے کے لیے تیار ہوں. آپ کو کیا جلدی پڑی ہوئی ہے؟ آپ پروڈکشن آرڈر دیں. لیول پلینگ فیلڈ یہ ہے کہ عمران خان باہر نکلے، اس کی تصویر سے کم از کم کسی کو کوئی خطرہ نہیں ہے، اس کی تقریر سے بھی کسی کو کوئی خطرہ نہیں ہے سوائے ان کے جو اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے. تیسری اور آخری بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ اس سے بھی زیادہ حد سے گزری ہوئی بات ہے. وہ یہ ہے کہ ہمیں کسی جگہ ہمارے جتنے لوگ کے پی کے لوگوں کو، کے پی کے ووٹرز کو، کے پی کی لیڈرشپ کو، ورکرز کو عمران خان نے شاباش بھیجی ہے اور سلام بھیجا ہے جو میں ان تک پہنچا رہا ہوں. وہ جن حالات میں باہر نکلے ہیں، پنجاب بھی نکلے گا، سندھ بھی نکلے گا، بلوچستان بھی نکلے گا، گلگت بھی نکلے گا، اے جے کے بھی نکلے گا. لیکن الیکشن کمیشن کو مقدمات میں پھنسانے کے لیے جو آج بھی ایک پٹیشن گئی تھی، ان پٹیشنوں سے بچنے کا راستہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن سے مطالبہ ہے کہ آپ فوری طور پہ شیڈیول اناؤنس کریں. شیڈیول اناؤنس کریں گے تو آئین میں لکھا ہوا ہے جو ایگزیکٹو اتھارٹی ہے وہ آپ کے ماتحت ہو جائے گی ٹل دی الیکشن. اس لیے فوراً شیڈیول اناؤنس کریں، فوراً ہمیں جلسوں کی اجازت دیں، فوراً جو ہمارے گرفتار شدہ لوگ ہیں ان کی رہائی کا آپ آرڈر جاری کریں، اور فوراً آپ کہیں کہ جو الیکشن لڑنا چاہے گا اگر اس کے پاس ایک عدالت کی کسی جگہ سے کوئی اجازت نامہ ہوگا بیل کی صورت میں یا پری ارسٹ بیل کی صورت میں یا پروٹیکٹیو کی صورت میں تو آپ آرڈر جاری کریں، اس کو گرفتار کسی نامعلوم مقدمے میں نہیں کیا جائے گا. یہ وہ حالات ہیں جن کے اندر یہ الیکشن ہونے جا رہا ہے. ایک پارٹی نے صرف تیاری مکمل کی ہوئی ہے اپنی، صرف ایک پارٹی ہے، وہ ہے پاکستان تحریک انصاف. اور اس ایک پارٹی کا ایک بندہ بھی ایسا نہیں ہے جس کے خلاف انہوں نے کوئی نہ کوئی انکوائری، کوئی نہ کوئی پروب، کوئی نہ کوئی انویسٹیگیشن نہ شروع کی ہوئی ہو. اور صرف ایک بندے کے لیے سارا نظام یہاں چل کے آتا ہے. یہ پوری پاکستان کی قوم کی توہین ہے کہ کسی کے پاس اور کوئی کام نہیں بچا، صرف عمران خان کو پروسیکیوٹ کرنا ہے. اس کے باوجود یہ عمران خان کا پیغام ہے ووٹرز کے لیے کہ 8 فروری یہ آج کل پھر انہوں نے 4 روپے بجلی کا یونٹ بڑھا دیا ہے. یہ بجلی بم روز مار رہے ہیں، یہ گیس نہیں ہے، گیس بم مار رہے ہیں، یہ مہنگائی بم مار رہے ہیں. ان سارے بموں کا مقابلہ کرنے کے لیے آپ نے بلا بم چلانا ہے انشاءاللہ. جوتا صاحب، ایک تو آپ بتائیے گا آج کی جو سماعت ہوئی ہے ارلی ہیرنگ کی کہ یہ درخواست ضمانت، اس کے اوپر دلائل کیا تھے؟ کیا مکمل دلائل دیے گئے ہیں یا آئندہ سماعت پر بھی طلب کیے گئے؟ بہت شکریہ آپ کا. آج توشہ خانہ کیس کے اندر عمران خان صاحب کی جو پری ارسٹ بیل ہے جو آلریڈی اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریسٹور کی تھی، اس کی